الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلاة بآواز بلند درود ایسا کہ کچھ کہنے کو طبیعت چاہے توجہ بات شروع کی جائے سورہ آل عمران سے ایک آیت پیش نظر ہے میرے جہاں جہاں بھی آپ تشریف رکھتے ہیں جو ارسال کروں وصول کیجئے گا ہر لفظ صفحہ دل پہ لکھیے بات سمجھ میں آئے تو پھر اتنا بولیے کہ مجھے پتہ چلے کہ میرا خطاب علی کو ماننے والوں سے ہے سوچنے والوں سے نہیں ارشاد ہے اِنَّا اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکم وہدی للعالمین فیہ آیات بینات مقام ابراہیم ومن دخلہ کان آمنا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ السبیلا ومن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین اصل میں حضرت شکلین مسئلہ یہ ہے ممبر کی روش رہی ہے ہمیشہ آیت پڑھنی آیت کی تفسیر حدیث سے کرنی مگر آج میں یہ روایت بدلنے لگا ہوں آج میں نے ایک حدیث کی تفسیر کرنی ہے قرآن کی آیتوں سے لیکن اس طرح نہیں کرنی اگر قوت خرید ہے سننے پر طبیعت ہے موسم اور حبس مزاجوں پہ طاری نہیں تو پھر بیان کروں ورنہ حاضری ہو گئی ہے جتنی دیر میں نے پڑھنا ہے پڑھنا کتنی دیر ہے اچھا تو مجھ سے ایک سودا کر لو میں نے آپ کو نعرہ چھوڑ دیا بس سنتے رہو کس حدیث کی شرح کرنے لگا ہوں نجم ارشاد باری ہے کہ ما ینطق عن الہویٰ کہ میرا حبیب اپنی خواہش سے نہیں بولتا تو جس کے منہ میں بے جسم کی زبان رکھی ہے اس کی حدیث پڑھنے لگا ہوں سر اٹھانا بالکل اسی طرح کھچا کھچ بھری ہوئی تھی مسجد نبوی تل دھرنے کو جگہ نہیں تھی ما زاغ البصر کی نظر اٹھی علی کے کعبہ رخسار پہ اٹک گئی کچھ دیر علی کے کعبہ رخسار کا طواف کرتی رہی اور پھر ما ینطق کے لب حرکت میں آ کے کہنے لگے یا علی انت فی امتی کا مثل الکعبۃ توتا بہا ولا تاتی اے علی تیری مثال میری امت میں کعبے کی مثال ہے کائنات کعبے کے پاس چل کے آتی ہے کعبہ کسی کے پاس چل کے نہیں جاتا یہ کہا علی سے پچھلا محلہ گھبرایا ہوا تو نہیں ہے نا پھر کچھ دن گزرے پھر نگاہ اٹھی اب علی سے خطاب نہیں کیا اب صحابہ سے کہا کہ مثل علی فی امتی کا مثل الکعبۃ النظر الیہا عبادت والحج الیہا فریضۃ فرمایا میری امت میں علی کی مثال کعبے کی مثال ہے کہ جس کا دیکھنا عبادت ہے اور جس کی طرف چل کے جانا واجب ہے بس اتنی سی حدیث ہے اور میں اس جمع غفیر میں
कहना ये चाहता हूं, क्यों कहा है रसूल ने अली की मिसाल काबे की? इसलिए चलो वो ठीक है, कम अज कम जो सिफात काबे में है कम अज कम अली में होना चाहिए। मुझे नहीं खबर कि मेरा खिताब जंगल में है या आबादी में, मानने वालों से या सोच के बीमारों से। हाँ, जो हकीकत के मोती चुनने आया है वो थोड़ी देर मेरे साथ सफर करे। जो सिफतें काबे में है अली में होना औजब है, वरना हदीस गलत हो जाएगी। हदीस गलत हुई तो मायंतिक़ की आयत गलत हो जाएगी, आयत गलत हुई तो पूरा कुरान गलत हो जाएगा, कलाम मशकूक हुआ तो कलीम पे धब्बा लगेगा और फिर इस्लाम की फातिहा पढ़ना पड़ेगी। और बखर वालों, ये बात बेएतबार जाहिर के कर रहा हूं कि जाहिर में जाहिरी सिफात अली के काबे वाले होने चाहिए, वरना जहां तक अली के बातिन का सवाल है वो आदम को भी खबर नहीं कि अली का बातिन क्या है। नगर नगर गली गली नाराए हैदरी बल्कि साहिबान इशारत के लिए एक जुमला यूं कहना चाहता हूं कि हकीकत में काबा मिल्कियत है, अली मालिक है, ये जाहिर की बात है। और मैंने कुरान की सिफतें, काबे की सिफतें अल्लाह की किताब से पूछनी है। बस तुम्हें यही करना है कि जो सिफत काबे की बयान हो फौरन ज़हनी जस्त लगाना कि ये अली में होना चाहिए। और इसी पर मैंने आयत पढ़ी थी पहली सूरह आल इमरान से, इन्ना अव्वल बैतिन वुज़िअ लिन्नास। अल्लाह फरमाते हैं जमीन पर पहला बैत काबा है, पहला घर। अभी आदम का बैत नहीं बना था, काबा था इतना पहले। अब अव्वल होना काबे की सिफत, अली है काबे की मिसाल। आखिरी बंदे तक सर उठाना जो बाहर सड़कों पे भी मौजूद हो, तुम भी अपनी लोहे दिल पे लिखना। तो बस ये अकीदा रखो, काबे से पहले बैत कोई नहीं, अली से पहले अहले बैत कोई नहीं। जो मैंने जब कहा है कि मैंने तुम्हें नारे छोड़ दिए, तुमने इसी तरह टूटा फूटा लगाना है और मेरा कुछ कहने को दिल है तो नहीं रहेगा। वज़िअ लिन्नास, काबा वज़ा किया गया है इंसानों के लिए कि इंसानों के काम आए, और अगर अली इंसानों के काम ना आए तो काबे की मिसाल नहीं रहेगा। हुदल लिल आलमीन, काबा आलमीन का हादी है। पहले पढ़ रही है बात। हालांकि काबा आलमीन का किबला नहीं है, किबला जिन्नो बशर का है, बस आलमीन का किबला नहीं, लेकिन हादी है आलमीन का। कैसे हिदायत करेगा? मिंबर पे आके, किताबें लिखकर, तकरीरें करके नहीं। काबा अपने पास बुलाएगा, वहां तुमसे कुछ कराएगा, बस जो काबा कराता रहे उसे हिदायत समझना। और अब हजारों की तादाद में मेरे पास लोग हैं, इसमें कम से कम सैकड़ों हाजी भी बैठे होंगे। जहां मैं गलत कहूं तुम्हें अब्बास के अलम की कसम दे रहा हूं, खड़े होकर तरदीद कर देना। जब काबे जाते हो जोहर असर की नमाजें मिला के पढ़ते हो या नहीं? बोलो हाँ ना तो करो। पढ़ते हो ना मिला के? मगरिब इशा मिला के पढ़ते हो या नहीं? तो भाई यही तो काबे की हिदायत है। अगर ये दीन है तो यहां क्यों नहीं? बेदीनी है तो वहां क्यों है?
دینی ہے تو وہاں کیوں ہو رہی ہے؟ دین ہے تو پھر یہاں بھی ہونا چاہیے۔ ہاں فقط یہ اللہ اکبر۔ عزیز مولانا سکرین، وہاں وہ عمرہ، وہ رؤوسا جو یہاں پانی کا گلاس خود نہیں پی سکتے، اونٹوں کی طرح دوڑتے ہوئے نظر آئیں گے۔ علی والا ان پڑھ ہو سکتا ہے، جاہل نہیں ہو سکتا۔ میں جاہلوں سے خطاب نہیں کر رہا، سر اٹھاؤ۔ وہاں دوڑ رہے ہیں اور اکیلے نہیں دوڑ رہے، جن پردہ داروں کا چہرہ چشم فلک نے نہیں دیکھا ان عورتوں سمیت دوڑ رہے ہیں۔ مرد کے کندھے سے عورت کا کندھا، عورت کے دوش سے مرد کا کندھا۔ آؤ سر اٹھاؤ۔ یہ جو مردوں اور عورتوں کا مشترکہ ہجوم ہے، اگر بے غیرتی ہے تو اللہ کے گھر سے نکال، ورنہ حسین کے مشترکہ جلوس کو بے غیرتی نہ کہنا۔ جیتے رہو جب تک تمہارا دل چاہے۔ ٹھیک ہے نا؟ اگر بے غیرتی ہے تو اللہ کے گھر سے نکالو، ورنہ کعبہ تو اسی طرح ہدایت کرے گا۔ ورنہ حسین کے مشترکہ جلوس میں جہاں مرد عورت ساتھ ہوں، اسے کبھی بے غیرتی نہ کہنا، اسے کعبے کی ہدایت سمجھنا۔ ذات واجب کی قسم، قصر سیدہ ہے اور مسجد وفا کا علم ضامن ہے میرا۔ وہاں 6 دن کعبہ بھلا کے سارا کچھ وہی کراتا ہے جو پاکستان میں شیعہ کرتے ہیں۔ ہاں جو کچھ شیعہ کرتے ہیں سکلین، وہی کچھ وہاں کعبہ کرواتا ہے۔ سبیل تک تو نجم وہاں دیکھی گئی جو شیعہ جہاں لگاتے ہیں، یہ زمزم سبیل نہیں تو اور کیا ہے؟ اچھا وہاں افاظہ ہے، مناسک حج میں ایک منسک افاظہ، افاظہ کہتے ہیں ایک جگہ سے دوسری جگہ چلنے کو، عرفات کی طرف، مینا کی طرف افاظہ ہوتا ہے۔ الطاف ہوتا کیسے ہے؟ بڑی عجیب بات ہوتی ہے، چونکہ یہاں جب جاتے ہو نا حج سے تو وہ معلم بھی چنتے ہو اپنی مرضی کا کہ فلاں معلم کی اقتداء میں ہم حج پڑھیں گے۔ اب افاظہ میں صورت کیا ہوتی ہے؟ دیکھنا میری طرف، پیچھے حاجی، آگے معلم اور ان کے پاس علم۔ جھنڈا، پرچم، جو چیز اردو میں جھنڈا ہے وہی فارسی میں پرچم ہے، وہی عربی میں علم ہے۔ پوچھا گیا معلمین سے وجہ کیا ہے یہ شیعوں والی بدعت تمہارے ہاتھ میں کیوں ہے؟ انہوں نے کہا ہجیان نہ بکو، ہجوم محشر ہے، لکھو کھا حاجی ہیں، اگر کوئی حاجی بھٹک جائے، راستہ بھول جائے، اسے کیسے پتا چلے گا میرا کیمپ کون سا ہے، میرا معلم کون سا ہے؟ اسی علم کو پہچان کے تو آئے گا۔
فوراً میں سمجھ گیا کہ ہجوم محشر میں بھی جس کا علم نہیں ہوگا بھٹک بھٹک کے مر جائے گا. بولے پڑھیے بات دوستو. ہاں یہ تھوڑی سی کرسی کی جگہ یہاں بنائیں. علی بادشاہ بس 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 ٹھیک. واہ واہ چلے تو نہیں گئے ہونا. جس کا علم نہیں ہوتا بھٹک جاتا ہے. ارادے میں نے تمہارے ارادے پوچھے ہیں, ٹھیک ہے, نیک ہیں یا بس ہو گئی حاضری. کعبہ غسل بھی کرتا ہے. اب یا فقط نعرے نہیں مارنے, ساتھ ساتھ سوچنا بھی ہے کہ علی مثال کعبہ ہے. غسل ملتا ہے نا کعبے کو, بولو. چلو حج پہ نہیں گئے, ہر سال ٹی وی پہ تو دیکھتے ہو نہلایا جا رہا ہے کعبے کو. عزیز شکلیں ناپاک ہو گیا ہے نعوذ باللہ کعبہ, کیوں غسل دے رہے ہو؟ علی کے غسل کو غسل بشریت سمجھنے والے ناپاک لطفو, کعبے کو غسل کیوں ہے؟ جی کعبہ ناپاک نہیں ہے, یہ غسل تقدیس ہے. علی کا نمک کھا کے علی کو پھونکنے والوں, یہ غسل تقدیس ہے. علی کا غسل غسل تطہیر ہے. سمجھ میں آ رہی بات؟ ہاں غسل جو صرف, اچھا صرف غسل نہیں, کعبہ کپڑے بھی پہنتا ہے. عزیز نجم, اب مجھے یہ نہیں پتا کہ وچوں وچوں شیعہ ہے یا کوئی اور چکر ہے کہ کعبہ کپڑے جب بھی پہنتا ہے کالے. سر اٹھانا, میں نے کہا 6 دن وہ کچھ کراتا ہے کعبہ. کعبہ نے کیا کرانا ہے وہ کراتا ہے جو یہاں شیعہ کرتے ہیں. اچھا اللہ میں آپ بس جائیں اور میں نہیں, قربانی کرو. لاکھوں حاجی, پھر کسی نے 1 کسی نے 2, یہ 50-60 لاکھ جانور بے سبب کٹوا دے گا. وجہ آواز ہے ہلیان نہ پک. یہاں میری ایک حجت کے گلے پہ چھری آئی, چلی نہیں آئی. اس کی یاد میں خون کا نظرانہ دو. ٹھیک ہے مالک دے دیا, 6 دن تو نے ہمیں شیعہ بنا کے رکھا. اب اڑے پاکستان جائیں. جس نے علی کا نمک کھا کے حرام نہیں کیا وہ ایک لمحہ میری آنکھوں میں آنکھیں ڈالے گا. پالے والے چاہیں فرمائے نہیں, ابھی ایک کام باقی ہے. کیا؟ وہ میرے 3 دشمن ہیں, انہیں سنگسار کرو. تو چوتھا نمبر تجھے کو گردے تو شان ازدہ گھٹا نسل سے. بچڑے اندے جنت مالک تے در جنت تے جا نسل سے. علی تے ٹکٹا تے مورا لیسی تو ٹکٹ تے مور لوا نسل سے. وہ نبی چا پچھیا چا پورا کلمہ تو پورا کلمہ سنا نسل سے. انہائی علوات کر گزارے تمہیں وے
जन्नत खान संग से वो हुड़ी वाले अली दो वाला अजाब सख्त ही भुगतान संसार करो पहले वाले ये पत्थर के बुत न इनमें रूह न इनमें जान आवाज़ कुदरत आती नीयत तू कर इनके बदन में सुराख करना मेरा काम पाने वाले अगर फक्कर वाले मुझसे पूछे कि क्यों संसार किया जा रहा है इन तीन पुत्रों को तो मैं उन्हें क्या कहूं आवाज़ कुदरत आई ये कह देना जो कुछ 6 दिन किया वो तवल्ला था अब पत्थर मार के तबर्रा न करो तो हज कबूल नहीं है हाँ ये मैं इनको थोड़ा रास्ता बना के दे रहा हूँ सफर खुद करोगे अली मिसाल काबा है जो निस्बत है काबे की वही अली की होना चाहिए वरना हदीस गलत एक और आयत पढ़ूं सूरह माइदा कौन सा या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुहिल्लू शाइरल्लाह वला शहरल हराम वला हदिया वला कलाइदा वला आमीनल बैतल हराम फरमाओ ईमान वालो न शाइरुल्लाह की तौहीन करना न माहे रमजान की तौहीन करना न काबे की मन्नत वाले जानवरों की तौहीन करना मैं जोहला में तो पढ़ नहीं रहा चूंकि किसी जहालत कदे में अली रहता ही नहीं इससे 2 मसले हल हुए 2 काबे की मन्नत वाले जानवरों की वाले तौहीन नहीं करनी 2 मसले हल हुए एक तो ये कि काबे के लिए मन्नत मानना बिदअत और शिरक नहीं अली मिसाल काबा है तो फिर खबरदार अली के लिए कोई मन्नत का जानवर हो या औलाद अली के लिए उसे बिदअत और शिरक न कहना दूसरे जो जानवर काबे से मंसूब हो जाए उसकी तौहीन नहीं करना अब मैं ज़हनों में खुद तो आ नहीं सकता मैं तो लफ्ज़ भेजूंगा वसूल तो खुद करोगे काबे की निस्बत वाले जानवरों की तौहीन करना भी हराम अली के घराने से मंसूब जानवर की तौहीन भी वरना अली मिसाल काबा नहीं रहेगा मिसाल काबा ना रहा तो हदीस गलत तो आयत गलत मैं तेरे सामीन को ले जाना तो अर्श से भी आगे चाह रहा हूं कहीं अल्लाह करे हर एक के पास शह पर मवद्दत हो और किसी का पर टूटा हुआ भी न हो और मेरे साथ मेरी उड़ान तक चले आओ और आयत पढ़ता हूं दिन है हजारों का इज्तिमा है स्पीकर के माइक पर मुंह है मेरा सरगोशी नहीं मैदान की ललकार है डंके की चोट पर बात करने लगा हूं लाओ कुरान मिंबर पे या मैदान में झूठा करो या हो जाओ काबे की सिफत सुन सूरह इब्राहिम कौन सा सूरह जब अल्लाह ने इब्राहिम को हुक्म दिया कि शीर खार इस्माइल और हाजरा को काबे के पास छोड़ के खुद वापस जाओ बदकिस्मती ये है कि हम उस दौर के आलिम हैं जब अली वालों से अली मनवाना पड़ता है हमारे पेश रो जो थे जो पहले गुजर गए वो बड़े खुश नसीब थे वो गैरों से अली मनवाते थे हम अपनों से मनवाते हैं जब मैं है इशारा डेरा या बैठक होती तो खोल के बात करता इशारा समझना जब पूछा गया भाई शीर खार बच्चा है एक अकेली औरत है इब्राहिम खुद क्यों ना रहे आवाज़ कुदरत आई ये काबा मैंने अली की माँ के हिजाब के लिए बनवाया अगर इब्राहिम यहाँ रहे तो अपनी नस्ल बढ़ाएगा और ये बात मेरी गैरत किबरियाई को गवारा नहीं
بس جب پہنچے ہاں باقی مجھے کچھ نہیں کہنا. اب ابراہیم جب چھوڑ کے جانے لگے تو کچھ کہا, آسمان کی طرف سر اٹھا, ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم. پالنے والے میں اپنی ذریت کو, اپنے خاندان کو لقوں تک صحرا میں چھوڑے جا رہا ہوں جہاں گھاس کا تنکا بھی نہیں اگتا, تو پھر ان کا رزق کہاں سے آئے گا؟ عند بیتک المحرم, تیرے گھر کو ان کے رزق کا ضامن بنا رہا ہوں. اللہ جانے میرا فکرہ کس کے سر سے گزرا ہے, کس کے ذہن دل میں اترا ہے. علی ہے مثال کعبہ, علی کا نمک کھا کے بھونکنے والے بے نسلوں سر اٹھو, وہ کعبہ ابراہیم کی اولاد کے رزق کا ضامن ہے, علی اولاد آدم کے رزق کا ضامن نہیں ہے. نشینوں کو چاہیے, ارے دنیا میں ہم سے کھاؤ, نشینوں کو چاہیے ہم ترابیوں کی ہے دولت. علی علی نعرہ ارادے جو اب سرگرمی آپ کے لیے ہے میرے لیے بھی وہی ہے, اور آپ صرف سن رہے ہیں, میں پڑھ بھی رہا ہوں. کعبہ ذریت ابراہیم کے رزق کا ضامن, یا یہ آیت قرآن سے نکال, ورنہ رزق علی سے مانگنا پڑے گا. اب شکلیں بیٹے مجبوری ہے غضنفر کی, نمک کھاتا ہوں شاہ نجف کا, اور میری پسلیوں میں صبح سے ٹھوکریں مار رہا ہے کہ مجھے حلال کر, مجھے حلال کر. اب نمک حلال کرنے لگا ہوں, کمزور معدے والا اٹھ جائے جو علی کے حقائق کا ہتھوڑا برداشت نہیں کرتا, کچا پکا معدہ ہوتا ہے, الٹیاں لگتی ہیں, وہ چلا جائے یا کانوں میں انگلیاں ٹھوس لے. علی کس کی مثال ہے ذرا بتاؤ مجھے؟ کعبے کی. پچھلے والوں کس کی مثال ہے؟ میرے ہمسایوں کس کی مثال ہے؟ کعبے کی. تو کعبے والی صفتیں علی میں ہونی چاہیے نا. نماز پڑھتے ہو, منہ کدھر کرتے ہو, پھر سوچ لو کدھر کرتے ہو, کہیں مشرق کی طرف تو نہیں کرتے, کعبے کی طرف. تو میں گردن پہ پاؤں رکھ کے بھی کہوں گا علی ہے مثال کعبہ, یا کعبے کو نماز سے نکال یا علی کو نماز میں لے آ. پہلے بڑی بات, ہاں, یا کعبے کو بھی نکال یا علی کو بھی شامل کر. اور میں یہ تو ظاہری صفات کی بات کر رہا ہوں, ورنہ حقیقت میں تو علی روح کعبہ. کعبہ بدن, علی جان. کعبہ جسم, علی روح. کعبہ ڈھانچہ, علی حقیقت. جی ہاں, حقیقت ڈھانچے کی ہوتی ہے. اور یہ زیادہ نہیں پڑھ لیا میں نے, اچھا میری بات تو نے پڑھنا ہے. ہاں ہاں, اب دیکھو حقیقت یہ ہے, سینہ تان کے جو اترا کے چلتے ہو کہ ہم پر جہنم حرام ہے, کہتے ہو نا کہ ہم پہ جہنم کیوں حرام ہے, تمہیں کیا سرخاب کا پر لگا ہوا ہے؟ بولو, تمہیں ہیرے ٹکے ہوئے ہیں, نوری ہو. لیکن میں مانتا ہوں یہ تمہارا حق ہے کہ
किसी का हक छुपाने वाला लानती। ये तुम्हारा हक है, तुम जो भी हो, जैसे भी हो, तैसे भी हो, तुम पर वाकई जहन्नम हराम है, इसमें शक कोई नहीं। किस सबब से? अली की विलायत के सबब से, और उसी से वफा ना हो, उसी पर शक हो। विला कैसी, मवाली कहाँ का? अली सकलाइन एक हकीकत है, उसका आधा हिस्सा उलमा मिंबर से बयान करते हैं, अगला आधा नहीं करते। पता नहीं उनकी मसलहत क्या है, ये मैं नहीं जानता, लेकिन मेरा दिल चाहता है कि मैं कम अज कम अपने मौला के सामने जवाब दे नहीं होना चाहता, मैं आपको वो दोनों और पूरी हकीकत सुनाना चाहता हूं। है इरादे? हाँ, चंद मिनट लग भी गए, घबराना नहीं। मैं साहब मेरे से का नजम पढ़ लेगा, लेकिन कुछ हकीकत के जवाहिर है, मुझसे झोले में तोल लो। जो हकीकत बयान करते हैं, यहां तक करते हैं कि जब मोमिन मर के कब्र में जाएगा, किसी की कुर्सी लगेगी, लगेगी? पिछले वालों अच्छा वाकई लगेगी। नकीरें आएंगे, चेहरे पे चलाओ, आंखों में चलाओ मलकूती, हैबत, दहशत, रो, दबदबा, हाथों में आतशीन गुर्ज। उठ, मुर्दा कांप के उठेगा। बता मन रब्बुक, कौन है तेरा रब? कुर्सी वाला कहेगा, ओए आराम से, ओए बस करूं? क्या कहेगा? आराम से। अभी अभी बेचारा मौत जैसी तल्ख चीज का प्याला पी के आ रहा है, आते ही तुमने रोग झाड़ना शुरू कर दिया। अभी तुम्हें बताएगा अल्लाह जल्ला जलालहु रब्बी, और वो कौन सा ऐसा कभी है जो सुन के भी ना कहे। फिर फरिश्ते कहेंगे मन नबी हो, नबी कौन है? फिर कुर्सी वाला कहेगा मैं जो कह रहा हूं धीरे धीरे पूछो। अभी बेचारा रिश्तेदारों से बिछड़ के आ रहा है, अभी बताएगा मोहम्मद नबी। हर सवाल का जवाब कुर्सी वाला देता जाएगा, फक्कर वालों, कच्ची वालों। आखिर में फरिश्ते कहेंगे वली, वली कौन है तेरा? कुर्सी वाला चुप, मैं नहीं, अली के 5वें बेटे और तेरे इमाम शशम से पूछा गया। हर सवाल का जवाब तेरी जद पाक ने देना है। विलायत के सवाल पे अली क्यों चुप? मेरे मौला ने दीवार की टेक छोड़ी, मुस्कुरा के कहा इतना हक तो मेरे दादा का भी है कि आजमाए कि माँ की झोली से लेकर कब्र की आगोश तक जिसकी मुश्किल कुशाई करता रहा हूं, मुझे पहचाना भी है या नहीं। बताते हैं, आगे नहीं बताते। और मैं सोच रहा हूं कि बताऊं या ना। अच्छा, बताना तो चाहिए, लेकिन देखिए इनकी तवज्जो से मुझे कोई शिकवा नहीं, इनके बोलने से, दाद देने से कोई शिकायत नहीं। बोलने वाले मजमे की जो शिकायत करे वो भी कम ज़र्फ होता है। हाँ, इस सख्त हब्स में बहुत बोल रहे हो, लेकिन सच्ची बात है तुम्हारे नारे से मैं अभी तक मुतमईन नहीं हुआ।
बैल समेटने की तरफ चल पड़ा हूं, लेकिन जो अमानत है तुम्हारी मेरे पास वो ले लो। हाँ, और फिर जिंदगी सारी रविश इरफान पे इसी तरह का सफर करते रहो। अली बादशाह चला जाएगा कब्र से। और ये उसूल है कि कोई सरदार अपने किसी नौकर को किसी की वजह से डांटे तो वो सरदार के सामने तो कुछ नहीं कह सकता, बाद में किसी तरह हिसाब बराबर करता है। हम नकीरैन भी आंखों आंखों में इशारे कर रहे हैं, ठीक है, इसकी वजह से हमें डांट पे डांट पड़ी। गवाहियां तो शहनशाह ने बता दी, अभी अमलों का हिसाब तो बाकी है ना। लेकिन एक वादा पहले करो, पहले ही हम पे बड़े इल्जाम हैं, और मुझ पर तो वैसे है कि गज़नफर तो अमलों की छुट्टी दे देता है। अमल है ही अली वाले के लिए, अमल जचता ही तुम्हें है, अमल सजता ही तुम्हें है। लेकिन मैं किसी कमीने की कमीनगी के डर की वजह से करीम की करीमी पे पर्दा तो नहीं डाल सकता। शहनशाह चला जाएगा और ईटे कहेंगे, हाँ जी चौधरी साहब जरा आप उठो ना, जरा भी अमलों का हिसाब लेना है। मिन इंदिल्लाह तबारक व तआला, अर्श की तरफ से आवाज आएगी, अय्युहल मलकान मा तस्ना, और दोनों फरिश्तों क्या करना चाहते हो? पढ़ने वाले इसके अमलों का हिसाब। नेकियों का सफा बिल्कुल कोहरा है और दूसरा सियाह है, हिसाब न ले। अब अली की विलायत का और सिला क्या चाहते हो कच्ची वालों? आवाज आएगी, नक्के साराओ से कुमा वाज़्ज़मा अब्दी, मेरे बंदे के सामने सर झुका के अदब से बात करो। अब थके हुए की थकन तो मैं उतार नहीं सकता। जो ताजा दम बैठा है, जाग रहा है अपने मुकद्दर की तरह, वो मेरे साथ रहे। नक्के सारा से कहा, सर झुकाओ, अज़्ज़मा अब्दी, मेरे बंदे की ताजीम करो। बोले अरे इसकी ताजीम करें हम? ना मैं अमल देखा है, गुनाह ही गुनाह, गुनाह को इसने छोड़ा नहीं, नेकी इसने छुई नहीं, और तू कहता है सर झुकाओ। आवाज़ कुदरत है कि इनका जिस्मो मुज़निबन मुसिय्यन खातिअन वलाकिन क़ल्बुहु ताहिरन मुत्तहरन नूरन। और फरिश्तों, इसका जिस्म बड़ा गुनाहगार है, इसका बदन बड़ा खाकी है, इसका बुत बड़ा खताकार है, मगर इसका दिल बड़ा ताहिर है। इसका दिल बड़ा मुत्तहर है, इसका दिल नूर है। पढ़ने वाले वो कैसे, क्या है इसके दिल में? आवाज है कि फी क़ल्बिही विलायत अली इब्न अबी तालिब, इसके दिल में शौहर बतूल की विलायत है। अच्छा अल्लाह मियां, और अब इसी जुमले के लिए मैंने तकलीफ दी तेरे सामईन को। पहले वाले बस विलायत की वजह से सर झुकाए, इसके सामने अदब से बोले। मैं नहीं जानता कि किसका कलेजा झर से चिर जाएगा और किसके रुखसार पे मवद्दत का फूल खिलेगा। आवाज़ कुदरत है कि फरिश्तों शुक्र करो, मैंने सर झुकाने पे बात टाल दी है, तुम्हें इसके सजदे का हुक्म नहीं दिया। मैं जाने लगा हूं
تو مولا کے دوسرے مداح سنو، اگر ایک لمحہ سر اٹھاؤ میری آنکھوں میں آنکھیں ڈالو، شکر کرو میں نے سجدے کا حکم نہیں دیا۔ فرشتے حیران ہو کے کہ اس بشر کو سجدہ کرواتا، ہم نوریوں سے اس بشر کا سجدہ کرواتا۔ اللہ کہے گا آدم بھی تو بشر تھا، کل آدم کی صلب میں یہ تھا تم نے سجدہ کیا، اس کے دل میں بھی تو علی رہتا ہے نا۔